अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं निमरा सुहेल। आप देख रहे हैं अलग न्यूज़। अब्दुल सत्तार हमारे साथ हैं। जावेद चौधरी का क्लिप वायरल हो रहा है और मिसिंग पर्सन बनाने की बातें की जा रही हैं, इस पर बात करेंगे। इसके अलावा इस्राएली सफीर को जनरल असेंबली से बाहर निकाल दिया गया है, ये क्या मामला है? देखें, जावेद चौधरी साहब की एक और वीडियो जो कि वायरल हो रही है। इससे पहले जावेद चौधरी साहब की कौन कौन सी वीडियोस वायरल हुई हैं हालिया कुछ अरसे में। एक तो वो जिसमें वो ये बताते हैं कि लोकेशन, फिर मुराद सईद जब अपनी कोई ऑडियो रिकॉर्ड कर रहे होते हैं, अपना कोई ऑडियो मैसेज रिकॉर्ड कर रहे होते हैं, तो वो ये चाहते हैं कि उनकी लोकेशन का किसी को पता ना चले। तो वो एक काम करते हैं, वॉशरूम जाते हैं, टूंटी खोल देते हैं, लोकेशन पानी में चली जाती है और किसी को पता भी नहीं चलता कि मुराद सईद की ऑडियो कहाँ से आई है। एक उसके अलावा दूसरा ये कि जीपीएस कंफ्यूज हो जाती है, जीपीएस को पता तक नहीं चलता ये क्या हो रहा है, ये माजरा क्या है। और उसके अलावा जावेद चौधरी साहब ने एक और दावा किया कि मुराद सईद बुर्का पहनकर अफ़गानिस्तान फ़रार हो गए हैं, और उसके अलावा मुराद सईद साहब अफ़गानिस्तान में, क्योंकि पश्तो तो उन्हें आती है, उन्होंने दाढ़ी रख ली है ताकि उनके हुलिये को कोई पहचान न पाए। अब आप ये बताएं कि एक मुराद सईद जिसको हर कोई तकरीबन जानता है, उसके बारे में आप ये बातें। और उसके अलावा फिर जावेद चौधरी साहब की एक और क्लिप वायरल हुई थी, एक और वीडियो वायरल हुई थी, जिसमें वो ये कह रहे थे कि मर्दाना जनाना, फिर ये, और जावेद चौधरी साहब ये कह रहे थे कि ये दवाएं जल्द मार्केट में आएंगी। तो इस पर भी जावेद चौधरी साहब को आड़े हाथों लिया गया था। जावेद चौधरी साहब हर चंद दिनों के बाद इस तरह की कोई ना कोई उनका क्लिप वायरल हो जाता है और इसको कहते हैं खच। और अब जावेद चौधरी साहब ने एक बात की है जो कि सीरियस बात है। तमाम लोग इसको देख रहे हैं कि जावेद चौधरी साहब ने आखिर कहा क्या है। तो जावेद चौधरी साहब के मुताबिक शेख रशीद को पेश इसीलिए नहीं किया जा रहा, उनको मिसिंग पर्सन बनाने का फ़ैसला हो चुका है, ये हुकूमत ने फ़ैसला किया है। जावेद चौधरी साहब ये बताएं ना कि हुकूमत ने जो केसेस बनाए, पुलिस ने जब गिरफ़्तार किया है, तो पाकिस्तान का आईन ये कहता है, पाकिस्तान का कानून इसके ताबे है कि आप 24 घंटों के अंदर किसी भी मुल्ज़िम को पेश करेंगे अदालत में। उसके बाद फिर अदालत से आप या तो जिस्मानी रिमांड लेंगे या फिर अदालत जुडिशल कर देगी। लेकिन जावेद चौधरी साहब ये बात नहीं बता रहे। जावेद चौधरी साहब ये बता रहे हैं कि देखें, इमरान रियाज़ ख़ान की तर्ज पर होगा ये कि जैसे इमरान रियाज़ ख़ान उनको जब गिरफ़्तार किया गया, उसके बाद जब उनकी रिहाई बताई गई, हुई या नहीं हुई ये भी नहीं बताया कि रिहाई बताई गई, उसके बाद कुछ नकाबपोश आए, इमरान रियाज साहब को ले गए। और जावेद चौधरी साहब कहते हैं कि जिस तरह इमरान रियाज साहब जो मिसिंग पर्सन है, इसी तरह शेख रशीद साहब भी अब मिसिंग पर्सन कहलाएंगे। देखें, उन्होंने एक और बात कही है कि जिस तरह अदालतों में बाकी केसेस की सुनवाई होती है, परवेज़ इलाही का अगर केस आ गया तो अदालत ने कहा कि आप दोबारा गिरफ़्तार नहीं कर सकते, फिर परवेज़ इलाही को दोबारा गिरफ़्तार किया गया, अदालतों के हुक्म की तौहीन की गई। उसके बाद फिर ये मीडिया पर नज़र आता है कि कौन कर रहा है, इंतज़ामिया कर रही है, सरकार कर रही है, पुलिस कर रही है। फिर पुलिस को रोक दिया जाता है कि आप ना करें, और अदालत ये कहती है, जब हुक्म आता है फिर पुलिस पीछे हट जाती है और पुलिस ऐसा नहीं करती। तो ये ख़बरें हैं। जावेद चौधरी साहब ये कहते हैं कि देखें, इमरान ख़ान साहब का जो केस था, अदालत ने उनको ज़मानत दे दी, उसके बाद फिर दूसरे केस में गिरफ़्तार किया गया। अब फ़ैसला ये हो चुका है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ रहनुमा जिनको हालिया कुछ अरसे में गिरफ़्तार किया गया है, उनको अदालत में पेश करने का मौका ही नहीं होगा ना, जब आप किसी को मिसिंग बना देंगे। ये जावेद चौधरी साहब ने खुद दावा किया है। और जावेद चौधरी साहब ये कहते हैं कि ये फैसला रियासत ने अदालती कार्रवाइयों से बचने और जमानतों के पेश नज़र किया है। वो ये कहते हैं, उनकी बात का जो लुब्बे लुबाब है कि अदालत रिहाई दे देती है, लिहाजा अब फैसला हुआ है कि गिरफ्तारियां करके इमरान रियाज की तरह पेश ही न किया जाए, गिरफ्तार शुदा लोगों को मिसिंग पर्सन्स बना दिया जाए। इसीलिए शेख रशीद को अदालत पेश नहीं किया गया, क्योंकि अगर पेश कर दिया तो अदालत रिहाई दे देगी, फिर नया मुकदमा बनाना पड़ेगा, फिर अदालत रिहाई दे देगी। तो इसीलिए ये नौबत आने ही नहीं दी जा रही, और इंतज़ामिया ने रिहा न किया तो उन पर तौहीन अदालत लगेगी, फिर वो आइंदा बात नहीं मानेंगे। और आप ये देखें
کہ گزشتہ کچھ عرصے میں جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما لاپتہ ہوئے ہیں ان میں عثمان ڈار صاحب شامل ہیں۔ پہلے تو ہم یہ دیکھیں کہ عثمان ڈار صاحب کو کس انداز سے گرفتار کیا گیا، ان کی ماں سے جو بدتمیزی کی گئی، تضحیک کی گئی، توہین کی گئی، وہ سب کے سامنے ہے، اور بوڑھی ماں کس طرح عدالتوں کے چکر کاٹ رہی ہے کہ مجھے انصاف دیا جائے، اور وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ میرا بیٹا عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑا ہے اور ڈٹا ہے، کبھی پیچھے نہیں ہٹے گا، نہ پریس کانفرنس کرے گا۔ اس کے علاوہ صداقت علی عباسی صاحب وہ لاپتہ ہیں، کوئی پتہ نہیں ہے۔ ایسے ٹیلی ویژن سے آتے تھے، پروگرامز میں آتے تھے، اس کے بعد اچانک غائب ہوئے تو پتہ چلا کہ یہ بھی غائب ہو گئے ہیں۔ اور ان پر کیا مقدمات ہیں یہ ہمیں بعد میں پتہ چلتا ہے، فی الحال اس وقت صرف گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ دیکھیں، گرفتار کر لیا جاتا ہے، اس کے پیچھے حکومتی ادارے ہوتے ہیں اور سرکاری ادارے جیسے کہ پولیس ہے، پولیس گرفتار کرتی ہے پھر عدالت میں پیش نہیں کرتی۔ پولیس جس طرح سے پنجاب میں محسن نقوی صاحب یوز کر رہے ہیں، استعمال کر رہے ہیں، جس کو آصف زرداری صاحب اپنا منہ بولا بیٹا بھی کہتے ہیں، تو یہ تمام تر باتیں۔ اور اون عباس بپی صاحب جس طرح سے گرفتار ہوئے، پھر ہمیں وہ منظر عام پر نہیں ملے، ان کی ایک ویڈیو آئی کہ وہ پاکستان تحریک انصاف چھوڑ رہے ہیں۔ یہ ایک پریس کانفرنسز کی ایک طویل داستان ہے۔ ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے جو لوگ گرفتار ہوئے اس کے بعد انہوں نے پریس کانفرنسز کی اور وہ جو رہا پریس ہو گئے، کانفرنس کرتا گیا وہ پاک صاف ہوتا گیا۔ اور اس کے بعد پھر پاکستان تحریک انصاف کے بہت سارے لوگ یہ بات کر رہے ہیں کہ دیکھیں آپ نے یہ بات تو کہی ہے نا کہ آپ پیش نہیں کریں گے، اور جاوید چودھری صاحب جو کہ حکومتی حلقوں کے بہت قریب سمجھے جاتے ہیں، نگراں حکومت کے حلقوں کے بھی بہت قریب ہیں، تو یہ تو آپ ہمیں بتائیں کہ پھر جاوید چودھری صاحب کی بات کی یا تو تردید کریں یا تصدیق کریں۔ جاوید چودھری صاحب نے ایک بات کہی ہے اور جاوید چودھری صاحب یہ کہتے ہیں کہ اب مسنگ پرسن بنا دیا جائے گا اور پیش تک نہیں کیا جائے گا۔ جب پیش نہیں کیا جائے گا اس کا ایک ہی مطلب ہے پھر شیخ رشید صاحب ہوں، عثمان ڈار ہوں یا صداقت علی عباسی، ان کو پیش نہیں کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ دوسرا معاملہ جو ایرانی صدر جو ہے تقریر کر رہے تھے جس میں اسرائیلی سفیر نے خلل ڈالنے کی کوشش کی، اس کے بعد اسرائیلی سفیر کو اجلاس سے باہر نکال دیا گیا ہے۔ یہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کا اجلاس ہو رہا تھا جس میں ایرانی صدر صاحب تھے، اور اس کے علاوہ وہاں اجلاس وہ تقریر کر رہے تھے، اور تقریر جب جاری تھی تو بہت سارے ملکوں کے جو سفراء ہیں وہ بھی موجود تھے، تو اسرائیلی سفیر وہاں پر موجود تھے اور انہوں نے ایک پلے کارڈ ہاتھ میں تھامے رکھا تھا اور کچھ بتانا چاہ رہے تھے۔ جب وہ تقریر کر رہے تھے تو ان کی یہ کوشش تھی کہ ایرانی صدر میں ان کو تقریر کے دوران ڈسٹرب کروں، انٹرپٹ کروں تاکہ وہ اپنی تقریر چھوڑ دیں، جس پر اس کے بعد ایک ویڈیو آئی، ہم نے دیکھا کہ باہر ایک تو حراست میں لے کر ان کو کوئی ہتھکڑی وغیرہ نہیں ہے لیکن باقاعدہ یوز کیا گیا، فزیکل ان کو مین ہینڈل کیا گیا، جو کہ بہت سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ ایسا ہی کیا جانا چاہیے تھا۔ جب آپ باز نہیں آ رہے، جب آپ مسلسل خلل ڈال رہے ہیں کسی کی بھی تقریر میں، اور جان بوجھ کر خلل ڈالنے کی انہوں نے کوشش کی، لیکن ایرانی صدر نے اپنی تقریر کو پھر بھی تقریر جاری رکھی اور اقوام متحدہ جنرل اسمبلی کی ایک اچھی کاوش کے جیسے ہی ان کو یہ لگا کہ یہ جو اسرائیلی سفیر ہیں ان کی جو کلمات ہیں جو انہوں نے لکھے ہوئے ہیں یہ کسی صورت بھی اچھے اور خوشگوار نہیں ہے، تو اس کے بعد ان کو نکال دیا گیا، اور اس کے بعد ہم نے نکالنے کی ویڈیو خاصی وائرل ہو رہی ہے، وہ ہم نے ویڈیو بھی ناظرین کے لیے دکھائی، اور اس کے بعد پھر اب ہوگا کیا، اب دیکھیں اقوام متحدہ اپنا ایک بیان ہے وہ جاری کرے گا کہ ان وجوہات کی بنا پر ہم نے ان کو باہر نکالا۔ صحیح ناظرین، گفتگو آپ نے ملاحظہ فرمائی، عبدالستار ہمارے ساتھ تھے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔